बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आगाज में आपको बताएं, वज़ीर आला सिंध ने सहाफ़ी अतर मतीन के घर पहुंचकर अहल खाना से ताज़ियत की। मुराद अली शाह ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, पुलिस अफसरान और अहलकारों का एहतसाब होना चाहिए, सजा और जजा का अमल ऊपर तक ले जाएंगे। थानों में रेंजर्स की तैनाती पर कोई बात नहीं की गई। सिंध पुलिस बाइख्तियार है, अमन की बेहतरी के लिए कुछ नापसंदीदा फैसले भी करने पड़े तो करेंगे। अतर मतीन के कातिलों की गिरफ्तारी के लिए टाइम फ्रेम देना मुश्किल होगा। मुलजिमान की गिरफ्तारी की कोशिश कर रहे हैं। वाक़या हुआ था, इसके अफसोस का भी इजहार किया और ये अपनी तरफ से हुकूमत सिंध की तरफ से यकीन दिलाया है कि हम जान की कोई कीमत नहीं होती। एक शख्स जिसकी फैमिली होगी जो उससे सबसे ज़्यादा सफ़र उन्होंने किया है, लेकिन उनके दुख में शरीक होने और उनके दुख को कम करने के जिस जालिमों ने ये वाक़या किया है उसको करार वाकई सज़ा दी जाए। सिंध पुलिस को हमने कभी इस्तेमाल नहीं किया अपने मुखालिफों को क्रश करने के लिए। रेंजर्स ने कोई ऐसे इख्तियारात और मांगे नहीं है। हमारा रेंजर्स के साथ बड़ा और इस शहर के अमन व अमान को बहाल करने में हमारी ये शहर वही शहर है जहाँ हम खड़े हैं जो आज से 7-8 साल पहले छठा सबसे खतरनाक दुनिया का कहा जाता था। अतर मतीन के कातिलों की गिरफ्तारी पर अहम कामयाबी मिली है, केस को हल करने के करीब हैं। वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह ने जल्द बेहतर नताइज मिलने की नवीद सुना दी। कहा, कराची के माजी और आज के हालात में दिन और रात का फ़र्क है, पुलिस को अपना काम करने दें। कानून नाफिज करने वाले इदारे दिन रात काम कर रहे हैं। बहुत सारे मुलजिमान को पकड़ा भी गया। पुलिस के जवानों ने भी अपनी जानें दी हैं। पुलिस को अपना काम करने दें और हम आपको यकीन दिलाते हैं कि जो लोग उसमें शामिल हैं उन पर एक्शन सख्त लिया जाएगा और उनके बहुत करीब हैं। अब कोई चीज़ शेयर करें आपसे फिर उसमें कोई इशू आए तो इसको आपको मुकम्मल तफसील दे दी जाएगी बहुत अनकरीब। एक तो ये भी बिल्कुल वजाहत से है कि एक भी इंसिडेंट नहीं होना चाहिए, लेकिन आप सब यहाँ के रहने वाले हैं। कराची में वो हालात भी रहे हैं कि जिनका मवाजना अगर आज आप करें तो दिन और रात का फ़र्क है, लेकिन हमारी पुलिस, हमारी रेंजर्स, हमारी दीगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज दिन रात काम कर रही हैं और बहुत सारे लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया है। और ये लोग भी जो इन वारदातों में मुलविस हैं, इनको भी बहुत जल्द इन पर एक्शन होगा। फौज के जवान हो, रेंजर्स हो, दीगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हो, और फिर हमारे अपने शहरियों ने, अतर भाई भी शहीद हुए हैं, उन्होंने भी एक बहादुरी दिखाई। कोई लूट रहा था किसी को, उसमें वो आए और फिर उनको शहादत मिली। तो अपना काम हो रहा है और इस पे इंशाल्लाह सीएम सिंध या सिंध गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पर अपना काम कर रही है। एमकेएम ने कराची में अमन व अमान की खराब सूरत हाल पर सिंध असम्बली में करारदाद पेश करने का ऐलान कर दिया। कंवर नवीद ने दावा किया कि पुलिस शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने का कोई इरादा नहीं रखते। 8000 कैदी रिहा हैं, दुरुस्त तफ्तीश नहीं होगी तो मुजरिमान को कैसे सजा नहीं होगी। कराची के लोगों को जुराइम पेशा निज़ाम से तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए एमकेएम साथ है। ऑलरेडी एक पिटीशन यही जराइम के हवाले से सूबा सिंध में और बिलखुसूस कराची में इन जराइम की तादाद के हवाले से हाई कोर्ट में पेंडिंग है। मैं कराची के अवाम से भी यही कहूँगा कि ये सूबाई हुकूमत के ज़ेरे इंतज़ाम पुलिस ये आपको किसी किस्म का कोई तहफ़्फ़ुज़ देने का इरादा नहीं रखती है। ये सिर्फ मीडिया में बयानात देकर काम चला रहे हैं। कराची के लोगों को इस जराइम पेशा निज़ाम से और जराइम के परवरदा इन लोगों से तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए एमक्यूएम उनके साथ है कि 8000 मुल्ज़मान जो मुख्तलिफ़ किस्म के जराइम में थे वो ज़मानत पर रहा हो चुके हैं। वो उसकी ये लॉजिक दे रहे हैं। 100 से ज़्यादा माहीगीरों ने कश्तियों से मुल्क के सबसे बड़े पोर्ट चैनल को बंद कर दिया है। जहाज़ों की आमदोरफ्त बंद होने से पोर्ट पर सरगर्मियां मफलूज होकर रह गईं। 6 घंटे बाद बंदरगाह खुलवाने के लिए हुकूमत का आला सतह का वफ्द
ماہی گیروں سے کچھ دیر میں مذاکرات کرے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ایاز رانا سے۔ جی ایاز، بتائے گا۔ جی بالکل، جیسا کہ آج ایک خبر سامنے ہے جس کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ کراچی کے پی ٹی جو کہ بہت بڑا چینل جس کو پاکستان کی مین معیشت کی، جس کو ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا ہے، جہاں سے تمام جہازوں کا آمد و رفت جو ہے وہ آج دوپہر سے ہی جو ہے وہ اس کو بند کر دیا گیا فشرمین کی جانب سے۔ اس کو جاننے کے لیے اس وقت میرے ساتھ مشیر ہیں موجود محمود مولوی صاحب بحری امور کے۔ سر، کیا ایک دم سے یہ ہوا جو آپ لوگوں کو انفارم نہیں تھے، جو یہ ایک دم سے احتجاج کرتے ہوئے چینل بند کر دیا؟ دیکھیں، میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ ایشو چل رہا تھا فشرمین کا، جو کہ بلوچستان گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ کے فش ٹرالرز کا۔ انہوں نے اچانک آ کے جو ہے یہ چینل کو بلاک کیا ہے، جو کہ میں یہ کہوں گا یہ بہت ناجائز ہے، اور ہم ابھی نیگوسیشن کے لیے ان کے پاس جا رہے ہیں کہ بھائی بینگ اے پاکستانی کہ بھائی اس کو آپ چینل کو کھولو، جو بھی آپ کے مذاکرات ہیں آپ ٹیبل پہ بیٹھیں، آپ بیٹھ کے اس کو جو ہے سارٹ آؤٹ کریں۔ اس کی وجہ دیکھیں، کسی بھی کاسٹ پہ جو ہے گورنمنٹ آف پاکستان گیٹ وے آف پاکستان کو بند ہونے نہیں دے گا۔ یہ میں آپ کو ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ کچھ ہی عرصے میں ہم آپ کو چینل کھول دیں گے انشاءاللہ۔ جیسے کہ محمود صاحب کا یہی کہنا تھا کہ ہم جا رہے ہیں مذاکرات کے لیے، اور یقیناً وہ پر امید ہے کہ یہ کسی بھی طریقے سے اجازت نہیں جائے گی تو گیٹ وے آف پاکستان، جس سے یہاں سے تمام معیشت یا تمام درآمدات برآمدات کا جو مین جس کو کہا جاتا ہے جز ہے، جو کہ کراچی پورٹ ہے، اس کو بند کرنے کی کسی صورت کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ یقیناً اگلے کچھ گھنٹوں کے اندر جو ہے وہ کہہ رہے ہیں ہم بتا دیں گے کہ یہ چینل کھول دیا جائے گا اور یہاں پہ جہازوں کی آمد و رفت دوبارہ۔ جی ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، کراچی والوں کے لیے بری خبر ہے۔ بجلی پھر مہنگی ہونے کا امکان ہے کہ الیکٹرک نے بجلی 3 روپے 40 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست دے دی ہے۔ درخواست جنوری کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دی گئی ہے کہ الیکٹرک کی درخواست پر نیپرا میں 1 مارچ کو سماعت ہوگی۔ منظوری سے کہ الیکٹرک صارفین پر 3 ارب 72 کروڑ کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ چیئرمین سندھ بلوچستان پولٹری ہول سیل ایسوسی ایشن ساؤتھ زون ملک ظریف نے مرغی کی قیمتوں میں ہوشبہ اضافے کی پیشگوئی کر دی۔ ملک ظریف کہتے ہیں، ڈوبتے ہوئے چھوٹے پولٹری فارمز کو حکومت نے سہارا نہ دیا تو مرغی کی قیمت 500 روپے سے بھی تجاوز کر سکتی ہے۔ رات کو جو ریٹ تھا وہ 268 روپے ریٹ تھا، اور اس میں بھی فارم والے مرغی نہیں دے رہے تھے، کیونکہ مرغی فارم میں ہے ہی نہیں۔ مرغی کی موٹلٹی ہوئی ہے اور وائرس کی وجہ سے مرغی زیادہ کم آ رہی ہے، زیادہ مرغی مر گئی ہے۔ اگر مطلب 10 لاکھ مرغی ہے تو اس میں سے 5 لاکھ مارکیٹ ہو رہی ہے۔ تو اس طرح کے ایک میں آپ کو راؤنڈ فگر بتاتا ہوں۔ تو اس طرح کی یہ سب سے جو بڑا مسئلہ ہے فیڈ کا ہے۔ ابھی جو چھوٹے فارمر ہیں وہ تو بالکل مر چکے ہیں، کیونکہ 43 روپے کی فیڈ کی بوری ہے، اور آج کے چوزے کا جو ریٹ ہے وہ 55 روپے کا ہے۔ تو یہ 4300 روپے والی فیڈ کا جو بیگ ہے 50 کلو کا، اس پہ اگر یہ مرغی پلتی ہے 55 روپے والی چوزا، تو یہ اس کی جو کاسٹ فارمر کو آ رہی ہے وہ 240 روپے آ رہی ہے۔ سندھ سرکار کے لیے 20 گریڈ کے 17 افسران خزانے پر مالی بوجھ بن گئے۔ حکومت صوبے میں بیوروکریسی کے بدترین بحران کے باوجود 20 گریڈ کے 17 افسران کی کارکردگی سے غیر مطمئن ہے۔ سندھ سرکار نے 20 گریڈ کے 17 افسران کو 2020 سے OSD بنا دیا۔ افسران میں جمال مصطفیٰ، سید ندیم، احمد ابڑو، لبنہ صلاح الدین، سید منصور، عباس رضوی اور اعجاز احمد میمن شامل ہیں۔ سمیع الدین صدیقی، آصف علی میمن، روبینہ آصف میمن اور شارق احمد کی بھی تعیناتی نہ ہو سکی۔ جاوید صبغت، مہر آغا، عبدالرحیم، چراغ الدین، مخدوم شکیل الزمان اور دانش سعید بھی تعیناتی کے منتظر ہیں۔ کاشف گلزار شیخ، عبدالحفیظ عمرانی اور طاہا احمد فاروقی بھی عہدوں سے محروم ہیں۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، روس امریکہ کشیدگی پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر گہرے اثرات مرتب کر رہی ہے۔ کاروباری ہفتے کے دوسرے روز بھی مندی کا رجحان جاری رہا۔ تفصیلات ایاز رانا کی رپورٹ میں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے دوسرے روز مندی کا رجحان رہا۔ سرمایہ کاروں کے محتاط انداز کے باعث 100 انڈیکس 350 پوائنٹ کمی سے 45,012 کی سطح پر بند ہوا۔ سرمایہ کاروں کا کہنا ہے کہ امریکہ روس کشیدگی کے باعث پاکستانی مارکیٹ پر منفی اثرات مرتب ہوئے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آج یہ نیوز پیپر میں جیسے خبر آئی کہ رشین پریزیڈنٹ نے جو مشرقی سرحدیں ہیں اس کے اوپر بھی اپنی فورسز ڈپلوائے کرنے کا حکم دیا۔ اس خبر آنے کے بعد انٹرنیشنل مارکیٹ میں رات میں ڈاؤ جون انڈیکس گر گیا، نیسڈیک میں ہم نے کمی دیکھی 300 سے زائد پوائنٹ کی۔ آج صبح جب ایشین
मार्केटें खुली हैं, तो इस वक्त इंडियन मार्केट 700 से ज़ायद पॉइंट की कमी है, जापान 400 से ज़ायद पॉइंट की कमी देख रहे हैं, तो उसका असर हमारी मार्केट भी पड़ा है। फिर पॉलिटिकल सिचुएशन यहाँ लोकली भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। दिन भर में मार्केट मजमूई तौर पर 353 कंपनियों के शेयर्स का कारोबार हुआ। 260 कंपनियों की कीमतों में कमी, जबकि 80 के शेयर्स की कीमतों में इजाफा हुआ। 7 अरब 6 करोड़ रुपए मालियत के 22 करोड़ 70 लाख शेयर्स का कारोबार हुआ। कैमरामैन इब्राहिम खान के साथ अयाज राना, सिटी 21। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए सिटी 21।